बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसार। नाज़रीन, हुकूमत अपने इत्तेहादियों को फ़िलहाल मनाने में नाकाम नज़र आ रही है। जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, गिले शिकवे हैं, वो अपनी जगह पर कायम हैं। आज भी परवेज़ खटक साहब की ज़ेर सदारत जो मुज़ाकराती कमेटियाँ हैं, उनका एक इजलास भी हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आज़म की तरफ से जहांगीर तरीन साहब को, यानी कि जो पिछली कमेटी थी, पुरानी कमेटी थी जिनके साथ उनके मामलात तय हो रहे थे, उसी से मुज़ाकरात करने पर इसरार है। लेकिन जहांगीर तरीन साहब को आखिर कमेटी से निकाला क्यों गया? उनके और वज़ीर आज़म इमरान खान के दरमियान जो इख्तलाफात की ख़बरें हैं, उसमें किस हद तक सच्चाई है? कहा यह जा रहा है कि जो आटे का और चीनी का बहरान है, या जो कीमतें बढ़ाई जा रही हैं जिस अंदाज़ में, जिससे गरीब आदमी को बहुत ज़्यादा उसकी ज़िंदगी मुतासर हो रही है, वज़ीर आज़म उस चीज़ पर बहुत ज़्यादा नालां हैं। आज मुलाकात भी हुई है जहांगीर तरीन साहब की वज़ीर आज़म साहब से, और ख़बरें ये आई कि उसमें कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया गया। क्या जो पुरानी माजी की कमेटियां बनी थी, जो इत्तेहादी जमातों के साथ मुज़ाकरात कर रही थी, वो दोबारा से बहाल की जाएंगी? इस हवाले से असद उमर साहब कहते हैं कि फ़ैसला वज़ीर आज़म का है, हमें नहीं अंदाज़ा। आज उन्होंने मीडिया से इस हवाले से बात भी की है। एक तो इसका जिक्र होगा, दूसरी तरफ हम बात करेंगे ये जो माफिया का जिक्र बहुत ज़्यादा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब करते हैं। आखिर ये कौन सा माफिया है? किस माफिया को नाम लिए बगैर एक्सपोज करने की कोशिश करते हैं? ये कौन सा माफिया है जिसके खिलाफ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि हमारी जंग जारी रहेगी? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने भी बाकायदा तौर पे महंगाई के ख़िलाफ़ एक अवामी आगाही मुहिम शुरू करने का ऐलान किया है। आज उनकी इकनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल का इजलास भी हुआ और उसमें कहा गया कि पार्लिमान के अंदर और बाहर हुकूमत के ख़िलाफ़ ये एहतजाजी कैंपेन शुरू की जाएगी। इस पे भी बात करेंगे। और कौमी असम्बली के अंदर ख्वाजा आसिफ साहब ने माफिया का जिक्र किस अंदाज में किया था, कैसे हुकूमत को आड़े हाथों लिया था, पहले आपको वो दिखाते हैं। जो है उनको सिर्फ हमारी सफों में नजर आते हैं, बाकी सारे दूध के नलाए हुए लोग हैं जो उनके साथ हैं। लोगों को चोर कहना और अपनी बुक्कल में चोर लेके बैठे रहना, ये क्या सिलसिला है? ये डाकू जो चोर जो आपकी सफों में है, ये ले बैठेंगे आपको। जनाब, सारी 45% चीनी के प्रोड्यूसर जो है जनाब स्पीकर, वो पीटीआई की सफों में है। जरदारी साहब की, नवाज शरीफ की, शहबाज शरीफ की मिलें तो बंद है। कौन लोग जो है हुकूमत की छतरी के नीचे बैठ के जो है अरबों रुपए बना, ये लोग जो पैराशूट से आते हैं, कोई किसी की जेब में शुगर मिलें होती हैं, किसी की जेब में आटे की मिलें होती हैं, किसी के पास क्या होता है, किसी का अपना कुछ नहीं होता, वो किसी और बंदे को जो है ना कोई एटीएम ले लेता है। ये साद रफीक है, इसको 1.25 साल हो गए। शायद अब्बासी जो है वो अंदर है, एहसन इकबाल वो अंदर है, इनके खिलाफ तो कोई रेफरेंस मूव नहीं हुआ। आज अगर हमारी बारी है, कल बारी आपकी भी आएगी। अब ये कौन सा माफिया है, इस पे बात करेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे मरियम नवाज साहिबा के बाहर जाने के हवाले से भी। नवाज शरीफ साहब के मौलिद जो हैं डॉक्टर अदनान, वो कह रहे हैं कि मरियम बीबी के वहाँ ना होने के बायस नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अपनी हार्ट सर्जरी, जो उनकी कॉर्नरी इंटरवेंशन होनी है, उस प्रोसीजर को डिले कर रहे हैं। क्योंकि मरियम साहिबा मौजूद नहीं है तो यकीनी तौर पर सवाल ये उठ रहा है कि ख़ानदान के बाकी लोग हैं, ख़वातीन मौजूद हैं, तो मरियम साहिबा की प्रेजेंस वहाँ पर क्यों ज़रूरी है? हुकूमत कह चुकी है कि हम उनका नाम ईसीएल से नहीं निकालेंगे और उनको बाहर जाने की किसी सूरत इजाज़त नहीं देंगे। इन तमाम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं कामिल अली आगा साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग के। हमारे साथ मौजूद हैं मलिक अहमद खान साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, और डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब, MNA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आप तीनों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। पहले तो ज़रा जिक्र करते हैं आगा साहब, ये जो इत्तेहादियों के साथ मामलात हैं, स्पेशली आपकी जमात के साथ, उस पर मैं बाद में आऊँगी, लेकिन ये माफिया, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जब इक़्तिदार में आए, इस मनसब पर बैठे, तो उन्होंने कहा कि माफिया के साथ जंग जारी रहेगी, एक्सपोज करते रहेंगे। अब ये कौन सा माफिया है जो इस हुकूमत को यरगमाल बनाए हुए है? जहां आटा बहरान की बात हो, चीनी बहरान की बात हो, अपनी मर्जी से कीमतें तय करने की बात हो, आखिर नाम लेकर इनको एक्सपोज क्यों नहीं किया जाता? देखें, जहाँ तक हुकूमत का तल्लुक है, हुकूमत जिम्मेदार होती है, और अगर हुकूमत के इल्म में आ जाए कि किसी जगह पे कोई कार्टेल है, कोई माफिया है, तो उसको ख़त्म करने की जिम्मेदारी भी हुकूमत की होती है। मैं आपको एक मिसाल दे देता हूँ। चौधरी परवेज़ लाई साहब को पता चला कि ये जो मज़दूर बच्चे सड़कों के ऊपर भीख मांगते हैं, इनको मजबूर करने में कोई माफियाज जो हैं वो सामने
آ رہے ہیں اور ان کی وجہ سے یہ بچے جو ہیں سڑکوں کے اوپر بھیک مانگتے ہیں، مزدور کر دیے جاتے ہیں، اغوا کیے جاتے ہیں پہلے، پھر ان کو مزدور کیا جاتا ہے. تو انہوں نے فوری ایکشن لیا اور الحمدللہ 17 کے قریب جو گینگ تھے ان کو ختم کیا اور ان کے خلاف کارروائی کی، اور پھر ان بچوں کو واگزار کروا کے ان کے لیے ایک ادارے جو ہیں وہ بنا دیے. آج آپ دیکھیں کہ لاہور کے اندر دھرمپورے میں ایک ادارہ چل رہا ہے، صرف لاہور کی بات کر رہا ہوں، باقی جگہوں پہ بھی وہ ادارے موجود ہیں. چائلڈ پروٹیکشن بیورو بنا دیا، اور پھر وہ جس کامیابی سے آج وہ ادارے چل رہے ہیں، اور آج آپ دیکھیں گی کہ وہ گینگ اس طریقے سے کچل دیے کہ آج تک ان کا تذکرہ کسی جگہ پہ، کسی نیوز میں، کسی میڈیا کے اندر نہیں آیا، کیونکہ وہ جڑ سے اکھاڑ کے پھینک. بٹ آپ سمجھتے ہیں حکومت کی اتحادی جماعت ہوتے ہوئے آپ سمجھتے ہیں آغا صاحب کہ اس وقت ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ہائی جیک کیا ہوا ہے یہ تمام کا تمام سسٹم جو ہے، یہ یرغمال بنایا ہوا ہے، حکومت کو کام نہیں کرنے دے رہے، یہ جو ابھی بحران پہ بحران آ رہے ہیں، جو ہمیں قیمتیں بڑھانے کے حوالے سے اس مافیا کے ہاتھوں جو ہے حکومت یرغمال بن جاتی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ واقعی اس وقت ہے جن کے خلاف وزیر اعظم صاحب جنگ تو کر رہے ہیں لیکن نام نہیں لیتے ہیں؟ لیکن میرے خیال میں اگر عمران خان صاحب کو پتہ ہے تو وہ فرما رہے ہیں نا کہ مافیاز ہیں، کارٹل ہیں، تو ان کو فوری طور پہ ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. یہ اچھی بات ہے کہ وزیر اعظم پاکستان جو چیف ایگزیکٹو ہیں اس ملک کے، ان کے علم میں یہ بات آ چکی ہے، اور یہ صحت مند بات ہے کہ ان کو ان کے متعلق پتہ چل گیا ہے، تو ان کے خلاف کارروائی ان کو فوری کرنی چاہیے. کسی کارروائی میں ان کو دیر نہیں کرنی چاہیے، دریغ نہیں کرنا چاہیے، اور فوری طور پہ اس کے خلاف کارروائی کر کے انہیں انجام تک پہنچانا چاہیے. یہ ان کی ذمہ داری ہے. اور لوگ جو ہیں جو مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، اور یہ آٹا کا بحران، چینی کا بحران اور مختلف بحران آتے ہیں، ان کے اوپر کارروائی ہوگی تو ایک اچھا میں سمجھتا ہوں اقدام ہوگا، ان کو فوری کارروائی کرنی ہوگی. اچھا اب سوال یہ ہے کیونکہ خواجہ آصف صاحب نے پی ایم ایل این پوری جو ہے وہ مہنگائی کے حوالے سے تو ایک کیمپین شروع کرنے جا رہی ہے، لیکن ملک احمد خان صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائے گا کہ اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے خواجہ آصف صاحب نے اور آپ کے باقی رہنما بھی اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ حکومت کی اپنی صفوں میں یہ مافیا موجود ہے جس کا ذکر وزیر اعظم عمران خان صاحب کرتے ہیں. تو آخر یہ کون سا مافیا ہے، اور واقعی آپ کو لگتا ہے کہ وہی مافیا اس وقت حکومت کو پرفارم نہیں کرنے دے رہا؟ جی سعدیہ، آپ کا بہت شکریہ. یہ بنیادی طور پہ عمران خان صاحب کا ان کا ایک طریقہ کار ہے کہ وہ بات چھپاتے نہیں ہیں، ہمیں پتہ ہے. وہ تو ان کے پاس کوئی بات کہہ دے تو وہ فوری طور پہ اس کی تحقیق بھی کیے بغیر کوئی الزام ہو، الزام کی بنیاد پر اگلے کو اس جرم کا ذمہ دار ٹھہرا دیتے ہیں، اور بڑی لاؤڈ پریس کانفرنسز کرتے ہیں، بڑی کلیئر پوزیشن لیتے ہیں. یہ وہ بطور اپوزیشن لیڈر بھی کرتے رہے اور بحیثیت وزیر اعظم بھی انہوں نے یہ کیا. اب اگر کسی چیز کی پردہ داری ہے کہ پرائم منسٹر نام نہیں لے رہے کسی کا، تو لازمی طور پہ ان پہ کسی تعلق کا بوجھ ہے. ہمیں نہیں اندازہ کہ وہ کیوں نام نہیں لے رہے، لیکن جو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ وزیر اعظم تو کبھی بات روکتے ہی نہیں ہیں. وہ فوری طور پہ برملا کسی نے ان سے آ کے کان میں کچھ کہا، ہم نے دیکھا جب وہ کنٹینر پہ بھی کھڑے تھے تو پیچھے سے ان کو کوئی کچھ کہہ دیتا تھا تو اسی پر وہ پورا ایک بیانیہ ترتیب دے دیتے تھے. وہ ویڈیو وائرل ہوا جس میں شیخ رشید صاحب ان کو کچھ بتا رہے تھے کسی کیس کی کرپشن کے بارے میں، اور وہ رانا مشہود والا واقعہ بھی سب کو بھولا نہیں ہے. کسی نے آ کے ان کے کان میں کہا تو انہوں نے فوری اس پر ایک بیانیہ ترتیب دے لی. تو وزیر اعظم از ناٹ ٹائپ آف اے پرسن عمران خان کہ وہ بات کو روک لیں. اب لازمی بات ہے کہ جو وہ مافیا کا ذکر کر رہے ہیں لیکن مافیا کا نام نہیں لے رہے، ایک تو یہ بات ہے. دوسرا، پرائم منسٹر کو کچھ رپورٹس بھیجی گئیں جس پر ہم نے دیکھا کچھ پنجاب گورنمنٹ کے ایکشنز تھے، کچھ فیڈرل گورنمنٹ کے ایکشنز تھے، کچھ فیڈرل کیبنٹ ممبرز کی سٹیٹمنٹس ہیں جو اس پوری بات کو اس کو ڈسکلوز کرتی ہیں. اس کا پورا آپ کو کچھ زیادہ مشکل نہیں ہوگی بات کو سمجھنے میں. پہلے فیڈرل منسٹر خسرو بختیار صاحب نے یہ کہا کہ ڈیلی کی بیسس پہ 40,000 ٹن سمگل ہو رہے تھے.
तो दे नो हू वर स्मगलिंग, वो उनको पता है। इन्होंने चमन के बॉर्डर पे उनको रोका, कुछ लोगों के ख़िलाफ़ इन्होंने पर्चे भी दिए। तो इनको पता है लाजमी तौर पे कि अगर इतनी बड़ी मूवमेंट पंजाब से निकल के चमन के बॉर्डर तक पहुंच रही है तो बगैर गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स के तो नहीं हो सकता। फिर ये भी सामने आया कि मिलर्स के साथ इनके जो ताल्लुकात थे, एक फ़ैसला किया कि फीड मिलर्स को गंदम देनी है और फ्लोर मिलर्स को नहीं देनी। तो ये भी माफिया लाइक एक्ट है, यानी आप हुकूमत की पॉलिसीज़ को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मैनिपुलेट करते हैं। तो माफियाज ऐसे करती हैं। ठीक कह रहे हैं प्राइम मिनिस्टर। वज़ीर आज़म साहब नाम क्यों नहीं ले रहे, क्या वजह है? किसी ताल्लुक का पास है? क्योंकि वज़ीर आज़म साहब को ना पता हो ऐसा तो मुमकिन नहीं है। जिस तरह अभी मलिक साहब ने भी मिसाल दी, खुसरो बख्तियार ने खुद ये दावा किया था कि स्मगलिंग हो रही है जब ये गंदम का बहरान चल रहा था। अभी फिर शुगर के हवाले से भी फैसला किया गया कि उसकी एक्सपोर्ट भी रोक दी जाए। तो किस तरीके से डॉक्टर साहब ये जंग चल रही है जब तक नाम भी सामने नहीं आ रहा, नाम लेना भी गवारा नहीं? शुक्रिया। सबसे पहले तो आपको ज़ियारत हरमैन मुबारक हो, अल्लाह ताला कबूल फरमाए और आपकी हाज़िरी को कबूल फरमाए। जहाँ तक ये हमारे अहमद भाई जो इरशाद फरमा रहे थे, शुक्रिया, अहमद भाई फरमा रहे थे, अहमद भाई हमारे बड़े प्यारे दोस्त भी हैं, भाई भी हैं। असल में अहमद भाई नाम पर्चियों पे नहीं लिखे हुए, अगर पर्चियों पे लिखे होते तो ज़रूर पढ़ देते। पर्चियाँ नहीं लेके जाते हैं इमरान खान साहब। अगर पर्ची पे कहीं होते तो कोई पर्ची पकड़ा देता तो उस पर्ची पे नाम लिखा होता, वो पर्ची पढ़ के सुना देते। तो नाम इमरान खान साहब को पता है और खान साहब उन नामों का वक्त आने पर ज़रूर आप सबको बताएंगे और उनको एक एक आदमी का नाम पता है, वो सब जानते हैं उन्हें क्या करना है। हर चीज़ का एक इत्तिमाम हुज्जत होती है। मैं जब भी मैं तारीख़ का एक तालिब इल्म हूँ और मैं तारीख़ के तालिब और मैं इस्लामी तारीख़ का तालिब इल्म हूँ और मेरे बुज़ुर्ग यहाँ पे तशरीफ़ फरमाए, मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा है। मेरे वालिदैन के ये यानी हमारे अम्मी अब्बू मुस्लिम लीग में थे, कामिल अली आगा साहब, ये हमारे वालिदैन अच्छी तरह इनको जानते रहे। मेरे तो बुज़ुर्ग हैं, मैं तो उनसे सीखता रहा हूँ। और फिर ये कामिल भी हैं और अली भी हैं और आगा भी हैं। तो मैं तो एक इस्लामी तारीख़ के स्टूडेंट हूँ। मैंने इस्लामी तारीख़ में ये देखा है कि करबला के मौके पर इमाम अली मकाम सैयदना हुसैन करमल्लाहु वजहुल करीम और उन्हें अलैहिस्सलाम भी कह लीजिए, उन्हें रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी कह लीजिए, कि जितने भी लायक़ लगा सकते लगा लें, इतने अजीम शान ज़ात है। उन्होंने भी इत्तिमाम हुज्जत किया, आखिरी वक्त तक इत्तिमाम हुज्जत किया। तो उनकी ज़ात से हमें ये सबक मिलता है और हमें ये सबक मिलता है और हम सीखते हैं कि इत्तिमाम हुज्जत बहुत ज़रूरी है। इत्तिमाम हुज्जत के वक्त लगता ये है कि शायद सब कुछ तबाह हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, कुछ बाकी नहीं बचेगा और बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते। ऐसा नहीं होगा। ज़रा इत्तिमाम हुज्जत में बस ये कुछ दिनों की बात है, चंद दिनों की बात है, ये चंद लम्हों की खबर है। ये ना रहेगा कोई कातिल, ना रहेंगी कत्ल गाहें। तो बस थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए, नाम भी सामने आ जाएंगे और वो सारे नाम सामने आ जाएंगे कि जब भी आता है मेरा नाम तेरे नाम के साथ, जाने क्यों लोग मेरे नाम से जल जाते हैं, समझ गई हूं, लेकिन वो इत्तिमाम हुज्जत करते वो सारे लवाजमात पूरे करते करते अवाम के लिए ज़हमत ना बढ़ जाए ना कहीं? नहीं, जहमत तो देखिए बढ़ेगी नहीं। उसकी वजह यह है कि कुदरत का एक कानून है। उस कुदरत के कानून को कोई भी पामाल नहीं कर सकता, ना उससे उस कुदरत के कानून से आगे बढ़ सकता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी मखलूक की बर्बादी या उसकी तबाही का कभी भी अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया। अल्लाह ताला ने हमेशा ये फरमाया कि मेरी रहमत मेरे गज़ब पर गालिब रही है। तो ये हो नहीं सकता कि मखलूक तबाह बर्बाद हो जाए, लेकिन हाँ ज़रूर वो लोग तबाह बर्बाद होंगे जो ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं, जिन्होंने ज़ख़ीरा अंदोज़ी की है। और यही इमरान खान जो आज बुरा लग रहा है लोगों को, ये इमरान खान उन सब के नाम भी बताएगा और उन सबको तहक़ीक़ भी करेगा। चलें, ये इमरान खान नाम भी बताएंगे, बिल्कुल ठीक है। आगा साहब मुझे बताइएगा कि अब जहांगीर तरीन साहब की मुलाकात भी हुई है, आज कुछ खबरें उनके हवाले से आई कि तहफ़्फ़ुज़ात का उस मीटिंग के अंदर भी इज़हार किया गया वज़ीर आज़म साहब से जो आज मिलें। आपके पास ऐसी इत्तला हैं कि क्या वजह हुई, ऐसे कौन से इख्तलाफात हैं? कहीं कोई कह रहा है कि ये जो क्राइसिस चीनी का और आटे का आया उस पर वज़ीर आज़म साहब को काफ़ी लोगों ने, उनकी पार्टी के लोगों ने जहांगीर तरीन साहब के हवाले से कुछ रिपोर्ट्स दी। क्या यही वजह है कि उनको इस मुज़ाकराती कमेटी से भी निकाल दिया गया? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कोई इस किस्म की कोई बात इस सिलसिले में, ये इत्तेहाद वाली जो मुज़ाकरात हैं उसके अंदर कोई इस किस्म का, हमारे इल्म में इस किस्म की कोई बात नहीं।
اگر ہے تو وہ ہمارے علم میں نہیں ہے. ہمیں تو یہ پتا ہے کہ ابتدا سے 18 ماہ سے ہمارے ساتھ یہی ہوتا رہا. جب بھی ہم نے یاد دہانی کروائی, ہم نے تھوڑا اپنے تحفظات کو پیش کیا, ایک وفد آیا, اس نے ہمارے ساتھ ملاقات کی, ہماری جو ہمارا پیکٹ ہے, جو معاہدہ ہے, اس کو دیکھا, اس پہ بغور جائزہ لیا, ہماری باتیں سنی, درست تسلیم کیا اور امپلیمنٹیشن کا وعدہ کر کے وہ تشریف لے گئے. اس کے بعد امپلیمنٹیشن جو ہے وہ نہیں ہوئی. یعنی یہ 18 ماہ میں کئی مذاکرات ہوئے, لیکن اس میں پھر ایک معاہدہ بھی ہو گیا. پنجاب کے معاملے میں بزدار صاحب جو ہیں, عثمان بزدار صاحب, انہوں نے بھی ڈیٹیل ڈسکشن کی اور اس کے بعد ایک تحریری معاہدہ ہوا اور اس معاہدے پہ عمل درآمد کا بھی وعدہ ہوا, لیکن اس کے اوپر بھی عمل درآمد نہیں ہوا. تو یہ سلسلہ چل رہا تھا. اس کے بعد جہانگیر ترین صاحب کی کمیٹی بنی جس میں کنوینر تھے پرویز خٹک صاحب, اور آپ کو یاد ہوگا ارباب شہزاد صاحب بھی اس کے ممبر تھے. تو اس 3 رکنی کمیٹی نے 4 میٹنگز کی ہمارے ساتھ. چوتھی میٹنگ کے اندر وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی بلوایا, آئی جی پنجاب کو بھی بلوایا, چیف سیکرٹری پنجاب کو بھی بلوایا. بیٹھ کے ڈیٹیل ڈسکشن ہوئی, معاہدہ بھی سامنے رکھا گیا, جو تحریری معاہدہ تھا جو عثمان بزدار صاحب کے ساتھ تھا. اس کے بعد یہ طے پایا کہ 1 ہفتے میں اس کے اوپر عمل درآمد ہو جائے گا, لیکن اس کے اوپر 1 ہفتے میں عمل درآمد شروع ہو گیا. آپ نے ابھی بات کی گئی کہ جی نون لیگ کے ساتھ رابطے ہیں, اور ملک صاحب, یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی پچھلے دنوں کہا, انہوں نے بھی اس کی تردید نہیں کی. انہوں نے کہا کہ بھائی یہ کاف لیگ والے تو ہیں ہی ہمارے لوگ, کیا مسئلہ ہے ان کا ہمارے ساتھ آنے میں. سو یہ معاملات آپ کو لگ رہا ہے پنجاب میں ان ہاؤس تبدیلی کی طرف جا سکتے ہیں؟ آغا صاحب کی جماعت کے اختلافات بڑھ رہے ہیں, معاہدے پر ان کے ساتھ عمل درآمد نہیں ہو رہا, رانا ثناء اللہ کو بھی بڑی آس ہے, آپ کے دیگر ایم پی ایز بھی بات کر رہے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ آ جائیں گے اور بزدار صاحب کی ہم چھٹی کرا کے رہیں گے. نہیں سعدیہ, میں تو اس تاثر کی اور اس پوری بات کی سختی سے تردید بھی کر رہا ہوں, جہاں جا رہا ہوں وہاں کر رہا ہوں, کہ ہمارا مسلم لیگ قائد اعظم کے ساتھ ذاتی نیاز مندی کا تعلق ضرور ہے. آغا صاحب کے ساتھ بھی ایک احترام کا رشتہ ہے, چودھری صاحبان کا بھی ہم بہت احترام کرتے ہیں, لیکن کوئی ایسی بات کہ جس میں کوئی سیاسی رابطہ حکومت کو گرانے کا قطعاً نہیں ہے. اور نہ ہی میرا خیال ہے کہ مسلم لیگ قائد اعظم آج حکومت کے ساتھ کھڑی ہے, اور ہمیں ان کا یہ کوئی صرف اقتدار کی دوڑ میں تو لوگ اس وقت نہیں ہیں کہ ہم کوئی بات, ہم تو اصولی بات کر رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مسلم لیگ قائد اعظم کا تحریک انصاف کی حکومت کے ساتھ اپنے کچھ ڈیلیورنس کے پوائنٹس پر اختلاف ہے, تو ہم اس کو اپنی سیاسی ایپل کارٹ کو ڈسٹرب کرنے کی بنیاد پر لا کر ان کو ان کے اصول سے پیچھے نہیں ہٹا رہے. ہمارا کوئی ایسا رابطہ نہیں ہے, ہماری ایسی کوئی ان سے سیاسی طور پر کوئی حکومت کو گرانے بنانے کی بات نہیں ہے. یہ ان کا آپس کا معاملہ ہے, یہ الائز ہیں آج, یہ اتحادی ہیں. اگر ان کے شکوے دور نہیں ہوتے, ان کا ڈسٹرسٹ بڑھتا ہے اور کل کو کوئی ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو تب کی بات, تب کا ہمیں نہیں پتہ. لیکن آج ہماری کوئی حکومت کو گرانے کے سلسلے میں آنیسٹلی ان کے ساتھ کوئی نہ بات چیت ہے اور نہ ہم کر رہے ہیں. تاثر غلط ہے. نہیں, بالکل نہیں گرا رہے ہم. اچھا, نہیں تو وہ جو آپ کے کچھ ایم پی ایس کہتے ہیں کہ بس ہم تو اپنے قائد کے اشارے کے منتظر ہیں, یہ تو ہمارے بائیں ہاتھ کا کام ہے ان کی حکومت گرانا پنجاب میں. نہیں دیکھیں, پارٹی کے اندر یہ ایک لارجلی لوگوں کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ کیونکہ بڑی تھن میجورٹی کے ساتھ پنجاب میں ان کی حکومت ہے, وفاق میں بھی ایسا ہی کیس ہے, اور موسٹلی ان کی ریلائنس مسلم لیگ قائد اعظم پر یا متحدہ قومی موومنٹ پر یا 1-2 اور پارٹیز ہیں وتھ فیو نمبرز 1 یا 2 کے ساتھ. تو تحریک انصاف بیسکلی الائنس کے ساتھ کھڑی ہے اور ان کے ساتھ ان کا ڈسٹرسٹ بڑھ رہا ہے. تو اس موقع پر ہمیں اپنے روابط بڑھانے چاہیے اور ان ہاؤس کی طرف جانا چاہیے. لیکن ایک بڑی تعداد ود ان دا پارٹی یہ بھی سمجھتی ہے کہ کتنے ٹال کلیمز تحریک انصاف نے کیے تھے کہ نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اپنے معاملات پولیٹیکل. ٹھیک نہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے. بریک سے واپس آ کے میں ڈاکٹر عامر صاحب جواب لوں گی, کیونکہ پی ایم ایل کیو کے حوالے سے کچھ ان کے پنجاب کے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, وہ کیا بات کر رہے ہیں, ان کو اسپیکر صاحب کا رویہ کیسے یکدم تبدیل ہوتا نظر آ رہا ہے, ان تمام چیزوں پہ بات کریں گے ایک وقفے کے بعد.
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि एक तरफ एमकेएम है, वो ये कहती है कि हमने तो कभी एक और वजारत नहीं मांगी थी, हमारे तो इश्यूज ही कुछ और हैं, कराची से जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हो रहे। पीएमएल-क्यू कहती है उनके साथ जो मुआहदा था उस पर जो है वो अमल दरामद नहीं हो रहा। फिर वजारतें भी दो देने का वादा किया गया था। फिर जिस शख्स से वो बात करना चाहते हैं जहांगीर तरीन से, वो भी आप लोग उन्हें प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। तो ये सारे इत्तेहादियों के जो यकदम इश्यूज शुरू हुए हैं, तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए हैं, मामला निपटाएंगे कैसे आप? देखिए, घर की बात है, घर के मामलात हैं, ये हमारा घर है। कामिल अली आगा साहब हमारे घर के बुजुर्ग हैं, एमकेएम हमारे घर का फर्द है। इसी तरह से जितनी इत्तेहादी हैं वो सब हमारे घर में शिकायतें होती हैं। कहाँ ऐसा होता है कि किसी घर में सारे बच्चे खुश हों या सारे घर वाले खुश हों या कुंबा खुश हो या अकरबा खुश हो? कहीं ना कहीं कोई शिकायत आती है और शिकायत बजा होती है। उनकी शिकायत पर तवज्जो देनी चाहिए और शिकायत पर तवज्जो दी जा रही है। कामिल भाई कहते हैं कि अगर ये मामलात हल नहीं हो रहे या फला चीज़ें दुरुस्त समत में नहीं जा रही हैं तो उस पर तवज्जो देनी चाहिए। एमक्यूएम के तो या तो तवज्जो ना कोई दे रहा हो, ऐसा भी नहीं है, तवज्जो भी दी जा रही है। हाँ, कहीं ना कहीं कोई कोताही हो सकती है, तसाहुल हो सकता है, लेकिन ये नहीं है कि आप खुदा ना खासा खास बुजुर्ग से बात करना चाहते हैं। उनको लगता है कि उनमें फहमो फरासत ज्यादा है, उनकी दानिश ज्यादा है, उनसे बात करेंगे तो वो हल निकालेगा। वो जहांगीर तरीन साहब हैं, वो आप उनको प्रोवाइड नहीं कर रहे। खान साहब एक टीम बनाएंगे, जो खान साहब की टीम होगी वो है फाइनल टीम। ये किसी का, देखिए यहाँ किसी का ग्रुप नहीं है। कुछ जहांगीर तरीन ग्रुप तो शाह महमूद कुरैशी ग्रुप तो आमिर लियाकत ग्रुप तो इमरान इस्माइल ग्रुप, या एक ही ग्रुप है इमरान खान ग्रुप। बस इमरान खान जिसको बनाएंगे, इमरान खान जिसको आगे लेकर आएंगे, इमरान खान जिसको चाहेंगे वही बात कर सकेगा। उसके अलावा कोई ग्रुप एग्जिस्ट ही नहीं करता। अच्छा, अब चलें, अब ये जो महंगाई के खिलाफ अब नून लीग लेकर आ रही है एक अवामी आगाही मुहिम, बाकायदा उन्होंने एहतजाज की तैयारी की है, पार्लियामान के अंदर भी पार्लियामान के बाहर भी वो कह रहे हैं हम कैंप लगा कर बैठेंगे। आपकी तैयारी उसके लिए क्या है? पीएमएलएन तो कह रही है कि ये जो इन्होंने सत्यानाश किया है महंगाई की, बाकायदा लिस्ट लेकर आएंगे और बताएंगे कि कहाँ पे थी चीनी की, आटों की, दालों की कीमत और आज कहाँ है। नहीं, पीएमएलएन का इस वक्त ये सबसे बड़ा अहम मसला नहीं है। पीएमएलएन का सबसे अहम मसला इस वक्त है मरियम साहिबा का मुल्क से बाहर जाना। वो चाहते हैं कि टेस्ट रिपोर्ट्स को इज्जत दो, तो टेस्ट रिपोर्ट्स को इज्जत, पहले वोट को इज्जत दो, अब टेस्ट रिपोर्ट्स को इज्जत दो। अच्छा, वो टेस्ट रिपोर्ट्स को इज्जत देना चाहते हैं जो टेस्ट रिपोर्ट्स अभी सामने भी नहीं आई हैं। आज जब तक वो सामने नहीं आएंगी उस वक्त तक कैसे मरियम साहिबा को, यानी मरियम साहिबा वो खातून होंगी कि जो बाग जाकर बताएंगी कि ऑपरेशन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। हालांकि वहाँ दो हट्टे कट्टे माशाल्लाह जवान बेटे मौजूद हैं और बेटों के नाम भी हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़, और माशाल्लाह उनकी बहुएं वहाँ पर मौजूद हैं। और फिर वो उठा साक़िया पर्दा इस रात से लड़ा दे ममोले को शाहबाज से, तो शाहबाज भी वहाँ पर मौजूद है। मतलब एक पूरा वहाँ पर एक इंतज़ाम है, लेकिन वो चाहते हैं कि मरियम साहिबा वहाँ पर तशरीफ़ ले जाए। तो अभी पीएमएलएन की सारी तवज्जो ये है कि मरियम साहिबा किसी तरह बाहर जाए। इस वक्त मरियम साहिबा ही समझ लें आटा है, वही शक्कर है, वही बोरान है, वही महंगाई है, उन्हीं को सब कुछ सामने रखते हुए ये पूरी मुहिम चलाएंगे ताकि किसी तरह मरियम साहिबा अपने वालिद से मिलने वहाँ जाकर। अच्छा, महंगाई इशू नहीं है इनके लिए, इनका सबसे बड़ा मसला आपकी नज़र में मरियम साहिबा का बाहर जाना है। आगा साहब, पीएमएल-क्यू के तहफ़्फ़ुज़ात तो अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन पंजाब में कुछ पीटीआई के लोग हैं वो ये मरियम साहिबा की बात पे भी, क्योंकि थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर पीएमएल-क्यू का देखते हैं। नवाज शरीफ साहब के जब बाहर जाने का मामला था उस पर भी कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स आप लोगों की तरफ से आए थे जिससे वो नाला थे कि क्यों उनको भेजने की बात की जा रही है। फिर अभी वो कभी कहते हैं कि जी देखें 2 दिन पहले ही हमजा शहबाज के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिए, स्पीकर साहब पंजाब असम्बली के अंदर हमारी सरजनिश करते हैं, जवाब नहीं आता। तो बड़े अजीब सा वो एक शक और शुबहात जो है ना, वो शकूक व शुबहात पैदा होना शुरू हो गए। क्या वजह है कि पीएमएल-क्यू के हवाले से पीटीआई ऐसा सोच रही है? देखें, हमारे मतलब कोई कुछ भी सोचे, हमारा जो अभी आप कह रही थी कि शायद जहांगीर तरीन को हम कहते हैं कि उनके बगैर हमारा गुजारा नहीं, ये तासर भी बिल्कुल गलत है। हमारा तो तल्लक अपने मादे के साथ है और उसके ऊपर अमल दरामद के साथ है, क्योंकि जहांगीर तरीन वाली कमेटी ने अमल दरामद शुरू करा दिया था। इसलिए हम कहते हैं कि उस कमेटी ने जिसने अमल शुरू करा दिया, मुआदे के ऊपर अमल दरामद शुरू हो गया, उसको हटा के एक नई कमेटी बनाने से क्या, ये तो पुरानी रवश हो गई ना कि हर दफा एक नई कमेटी, और फिर नई कमेटी ने आके इम्प्लीमेंटेशन भी बंद करवा दी।
تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ کوئی فسادی ہے جس کی طرف چودھری شجاعت صاحب نے کل اشارہ کیا کہ جو اس اتحاد کو برباد کرنا چاہتا ہے. اور چودھری صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ اتحادیوں کے اوپر اعتماد کریں, شک نہ کریں اور فسادیوں سے بچیں. تو ہمارا جو ایک لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ وہ عمران خان صاحب جس طرح مافیا کا نام نہیں لیتے حالانکہ وہ جانتے ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں, اسی طریقے سے چودھری شجاعت حسین صاحب جیسے زیرک سیاستدان وہ جانتے ہیں کہ فسادی کون ہے لیکن وہ بتا نہیں رہے ہیں. وہ بھی بتا دیں تاکہ ہر چیز کھل کے سامنے آ جائے. نہیں بتا دیا انہوں نے تو اب نہیں سادیا, انہوں نے تو یہ بات آج سے کئی ہفتے پہلے یہ بتا دی تھی کہ جو فسادی ہیں, جو کام نہیں آگے بڑھنا دیتے وہ لوگ ہیں جو ہمیں چھوڑ کے بتا دیں, ان سے مل کے بتا دیں, پبلک نہیں بتاتے. وہ بتایا ہی ہوگا, انہوں نے کیوں نہیں بتایا ہوگا. انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ جو ہمیں چھوڑ کے گئے تھے وہ وزراء جو ہیں وہ اپنے مفاد کے اندر, انہوں نے وزراء کا کہہ دیا کہ وہ وزراء جو ہمیں چھوڑ کے گئے تھے آج وزیر ہیں اس حکومت میں, وہ اس اتحاد کو آگے چلانے میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں اور کچھ اور لوگ بھی ہیں جو عمران خان صاحب کے ارد گرد ہیں. تو وہ انہوں نے نشاندہی تو کر دی, وہ تو بڑے واضح الفاظ استعمال کرنے والے شخصیت ہیں اور انہوں نے عمران خان صاحب کو انتباہ بھی کر دیا ہوگا کسی نہ کسی طریقے سے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ آپ کو نہیں آگے چلتا دیکھنا چاہتے اور اپنا مفاد حاصل کرنا چاہتے ہیں, آپ کو مس گائیڈ کرتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں, ویسے بھی لیڈرشپ کوالٹی کیا ہوتی ہے سعدیہ؟ لیڈرشپ کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے 100 بار سوچے اور سوچنے کے بعد جو فیصلہ کر لے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کروائے. یہ لیڈرشپ کوالٹی ہوتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو فسادی ہیں وہ عمران خان صاحب کی شہرت کو بھی خراب کر رہے ہیں, اس کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں اور ان کے اب آپ کہہ رہے ہیں چودھری شجاعت صاحب نے جو ہے وہ انہوں نے نہ روکا اعظم صاحب کو وارن کر دیا ہے, بتا دیا ہے, وزراء بھی کہہ دیا جو ان کو چھوڑ کے گئے تھے ان وزراء کا یہ کیا دھرا ہے اور کچھ اور لوگ بھی ہیں جو ان کے ساتھ ہیں. اب آئی ہوپ کہ وزیر اعظم صاحب پھر واقعی مس گائیڈ نہ ہوں ان لوگوں کے ہاتھوں اور اس جانب توجہ دیں جو شجاعت حسین صاحب کہہ رہے ہیں. بٹ ملک صاحب, یہ ڈاکٹر صاحب کی بات کو پہلے ذرا رسپونڈ کر دیں, پھر میں آتی ہوں آپ کی کیمپین کی طرف, کیونکہ میں نے کیمپین کا سوال کیا مہنگائی کے حوالے سے تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ یہ مسئلہ ہے ہی نہیں پی ایم ایل این کا. پی ایم ایل این کا ایشو تو ہے کہ مریم صاحبہ کو کس طریقے سے باہر بھیجنا ہے. اور آپ آئی ایم شیور جس جگہ بھی جاتے ہیں آپ سے ہر جگہ یہی سوال ہوتا ہے اور میں ریپیٹ ہی کر رہی ہوں گی وہ کہ بھائی اتنی ارجنسی کیا ہے, اتنا مسئلہ کیا ہے مریم بی بی کو باہر بھجوانے کا. آلریڈی رشتہ دار, ان کے تمام خاندان کے افراد وہاں پر موجود ہیں. تو حکومت تو برملا کہہ چکی ہے, کابینہ میں بھی ڈیسائیڈ ہو گیا کہ نہیں جانے دیں گے, اجازت نہیں دے سکتے ان کو باہر جانے کی. دیکھیں سعدیہ, میں آپ کے سوال کو 2 حصوں میں بریفلی تقسیم کر دیتا ہوں اور کوشش کروں گا کہ ایک حصے میں ڈاکٹر صاحب کی بات کا جواب دے لوں اور ایک میں آپ کی کا دے لوں. دیکھیں جو ہمارا اعتراض ہے حکومت کے ساتھ وہ یہ ہے کہ آپ کسی کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ انفرنج نہیں کر سکتے, چھین نہیں سکتے. جو آرڈر حکومت نے پاس کیا ہے وہ نان سپیکنگ آرڈر ہے اور وہ ایک میکینیکل مینر میں انہوں نے پاس کر دی ہے جس میں وجہ نہیں بیان کی کہ ECL میں نام کیوں ڈالا گیا. کہ اس سے پہلے کورٹ نے ان کے پاسپورٹس ڈپازٹ کروائے تھے, جو معاملہ ہم نے کورٹ میں اٹھایا کہ کوئی ایسا مقدمہ جس میں کوئی پروسیس ایسا جو ابھی ان اٹینڈڈ ہو پیچھے باقی نہیں ہے. اور رول آف لا تو یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ ان کے اوپر کیونکہ قدغن کوئی نہیں ہے, جو کنوکشن تھی وہ سسپینڈڈ ہے, جو انویسٹیگیشنز تھیں وہ جوڈیشل سٹیج میں ٹرانسفر ہو گئی ہیں اور ٹرائل کورٹ کی طرف سے رکاوٹ کوئی نہیں ہے. تو ان کو باہر جانے سے روکنا بنیادی طور پہ ان کی فری موومنٹ کا جو کہ کانسٹیٹیوشن گارنٹی کرتا ہے اس کے خلاف ہوگا یہ معاملہ. تو ان کا اگر والد ان کے بیمار ہیں اور وہ باہر جانا چاہتی ہیں اور قانونی رکاوٹ بھی کوئی نہیں ہے ادر دین دیٹ آرڈر جو ہم نے کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے اور جو کہ ایک نان سپیکنگ آرڈر ہے, تو یہ اس میں میلافائڈی نظر آ رہی ہے گورنمنٹ کی. اور گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ ان کے ساتھ ایک امتیازی برتاؤ کیا جائے کیونکہ وہ میاں نواز شریف کی بیٹی ہیں اور ان کو وہ خواہ مخواہ ایک
जबर की कैफियत में रख के कोई सडिस्टिक प्लेयर है जो प्राइम मिनिस्टर लेना चाह रहे हैं। मैं आई डोंट नो कि इतनी कैलसनेस क्यों है उनके अंदर। अच्छा। या तो कानूनी जवाज़ हो तो मेरा कोई मुकदमा नहीं है, लेकिन ये तो सफाकियत की हद तक बात चली गई। इससे आगे अगर हम चलें तो एक मंत्रा है जो कि जी सब के लिए, एक मैंने इनके फेडरल मिनिस्टर्स को सुना कि ये एहतसाब के ताबूत में आखिरी कील होगी। तो भाई अगर कोई मुकदमा होगा और किसी मुकदमे में कोई कानून की मंशा होगी कि उनको रोका जाए तो ज़रूर आप बात करें, लेकिन आपका क्योंकि ये एक बयानिया है और आप अपने उस बयानिए के ऊपर लोगों को तकलीफ़ देना चाह रहे हैं, तो इसकी टॉल तो आप उन लोगों के ऊपर ना डालें जो जिनके ऊपर कोई मुकदमा बनता नहीं है। ठीक है, अगर मुकदमा होता तो हमारी ये आर्गूमेंट ही ना होती। इसके अलावा जो आपसे बात अभी डॉक्टर साहब ने की कि हमारा मुद्दा ये है, बिल्कुल ये हमारा मुद्दा, हम ये बात कह रहे हैं कि हुकूमत की जो मुआशी सिमत है ये दुरुस्त नहीं है, जिसके नतीजे में बेतहाशा बेरोज़गारी बढ़ी है, जिसके नतीजे में बहुत ज़्यादा अफरात ज़र बढ़ी है, जिसके नतीजे में इफलास में बहुत इजाफ़ा हुआ है, सतह गुर्बत से नीचे लोग गए हैं। और जो हुकूमत कह रही है कि ये इस्तेहकाम का साल है, इसके हुकूमत के अपने इशारे ये बता रहे हैं कि ये इस्तेहकाम का साल नहीं है, बल्कि नतीजतन जो कि हुकूमत की पॉलिसीज़ के साथ आपने जो बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे किए हैं, उनके साथ तो गरीब आदमी का चूल्हा चलना भी मुश्किल हो गया और एक बड़ी अजीब सी कैफियत पैदा होगी। सो हमारा ये मानना है कि अच्छा, अगर आप लोगों की स्ट्रैटेजी क्या है इस हवाले से? आप करेंगे क्या? ये जो कैंपेन आप इस हुकूमत के खिलाफ कर रहे हैं, कौमी असम्बली के अंदर भी और बाहर भी कैंप्स लगाने की बातें हो रही हैं, करेंगे क्या? क्या स्ट्रैटेजी है? किस तरीके से आप ये कीमतें महंगाई पे प्रोटेस्ट करके इनसे वापस नीचे लेकर आएंगे कि आवाम को फ़ायदा तो उस प्रोटेस्ट का? नहीं, हम ये समझ रहे हैं कि इस टाइम पर भी एक अपॉर्चुनिटी है कि गवर्नमेंट ने जो मनोअन IMF के वो डिटेल्स तस्लीम किए जिसमें उन्होंने सारा बोझ मैक्सिमम रेवेन्यू जनरेशन के नाम पे यूटिलिटीज़ पे डालकर इनसे कहा कि आप इस मद में ज़्यादा कीमत लोगों से वसूल करें, तो हम ये समझते हैं कि अभी उनकी टीम्स यहाँ पर आई हुई और ये रीनिगोशिएट कर सकते हैं और इनको रीनिगोशिएट करके ये कहना चाहिए हुकूमत से कि हम बिजली और गैस की मद में मज़ीद इजाफा नहीं कर सकते, और इस चीज़ पर हम गवर्नमेंट को अपने पार्लियामेंट के अंदर पार्लियामेंट के बाहर एक मौसर तरीके से इस सिमत में लेकर जाएं कि आप कम से कम जो प्रेशर सस्टेन कर सकते हैं कम से कम वो तो करें। आपका मुआहिदा IMF के साथ हमें इनकार नहीं, लेकिन आप इसको इस तरीके से वाकई प्रेशर सस्टेन कर पाएगी ऑपोजिशन PMLN खुसूसी तौर पे, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से भी इसी किस्म की इत्तलात आ रही हैं, वो भी अपने लोगों को कह रहे हैं कि एहतजाज के लिए तैयार हो जाएं। उनको भी बहरहाल फिर से मार्च का महीना बड़ा अहम नजर आ रहा है। मैं ब्रेक से वापस आऊंगी तो डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब से इन चीज़ों का जवाब लेंगे एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि महंगाई के मामले पर इन्होंने जो एहतजाज की बात की है, ऑब्वियसली उस तरीके से सड़कों पे नहीं आ रहे हैं, कोई तोड़ फोड़ नहीं कर रहे हैं हर फोरम पे, और यहाँ पर तो पार्लियामान के फोरम पे वो कह रहे हैं कि हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। दबाव हुकूमत पर यह आ सके कि वो दोबारा से मुज़ाकरात करें IMF के साथ और ये जो गैस और बिजली की कीमतों में इजाफा है इनको कम किया जाए। सो ये जो हालात हैं, आपको नहीं लगता कि खराबी की तरफ जा रहे हैं? एक तरफ आपका जो टैक्स कलेक्शन है वो नहीं हो पा रही है, बड़े अहम टाइम के अंदर आपके शबर जैदी साहब जो हैं वो रुखसत पर चले जाते हैं, ये चीज़ें किस तरीके से करेंगे? फिर मिनी बजट का मामला चल रहा है। अब आपको याद होगा कि इससे भी ज़्यादा खौफनाक पिक्चर क्रिएट की गई थी कि मौलाना आ रहा है, मौलाना आ रहा है, इमरान जा रहा है, मौलाना आ रहा है जी। मौलाना आए, उन्होंने अपना बाकायदा मार्च भी किया, उसके अलावा धरना भी दिया, बैठे भी रहे। उसके बाद मौलाना तो चले गए, लेकिन इमरान खान साहब वहीं पर मौजूद है और इंशाल्लाह अपने मकाम पर रहेंगे। तो इस तरह ये क्रिएट करना सूरत हाल को और ये बताना जी हालात बहुत ख़तरनाक हो जाएंगे, बड़े खौफनाक हो जाएंगे और आने वाले दिनों में ये हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। हड़ताल करेंगे, मलिक भाई को हम बाहर जाके जूस पिलाएंगे, ख़त्म करा देंगे हड़ताल, और उनके साथ थोड़ी सी बातें कर लेंगे बैठकर, बातें ख़त्म हो जाएंगी। चीज़ों को दुरुस्त किया जाता है मिलजुल कर, और उस मिलजुल कर ये होता है कि तजावीज़ का तबादला होता है।
تبادلہ خیال نہیں ہوتا بلکہ تبادلہ تجاویز ہوتا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز درست نہیں ہے, اس کو درست کرنا ہے, تو کچھ ہوش مند افراد دونوں طرف سے وہ مذاکراتی ٹیم کا حصہ ہوتے ہیں, ہوش مند افراد, اور وہ افراد آپ کی بات بھی سننے والے ہوں اور ہماری بات بھی سننے والے ہوں. دیکھیے آپ کا بھی پاکستان ہے, میرا بھی پاکستان ہے, خدا نہ خواستہ میرا پاکستان اکیلا نہیں, آپ کا بھی ہے. تو آپ کو یاد ہے نا شہباز شریف صاحب نے بہت پہلے کہا تھا کہ بھائی کوئی چارٹر آف اکانومی کر لیتے ہیں, باقی ساری چیزیں سائڈ پہ رکھتے ہیں, اکانومی پہ بات کر لیتے ہیں, چارٹر کر لیتے ہیں. شہباز شریف صاحب نے تو یہ بھی فرمایا تھا شہباز شریف صاحب نے کہ مجھے اگر 6 مہینے اقتدار مل جائے تو میں سب کچھ صحیح کر دوں گا. تو اس سے پہلے کیا لالو پرساد یادو کو اقتدار ملا تھا جو صحیح نہیں کر سکے تھے, تو 6 مہینے اقتدار ان کو, وہ یہ بھی کہہ چکے ہیں وہ 6 مہینے کا ٹائم انہوں نے اس وقت دیا تھا. آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے برے حالات پیدا کر دیے اس نااہل حکومت نے, اس کے حل کے لیے تو ایک نسل درکار ہوگی. آج تو ان کا یہ بیان آیا ہے. نہیں اب تو ہاں جی اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اب 6 مہینے نہیں, اب تو مجھے پورے 5 سال چاہیے اقتدار, اب تو پوری نسل چاہیے مجھے. 6 مہینے والی تو بات پرانی ہو گئی. تو بڑے نابغہ روزگار شخصیت کے مالک ہیں اور بہت عقل و شعور رکھنے والے آدمی ہیں شہباز شریف صاحب. تو وہ جانتے ہیں کہ ان کو کس وقت کیا بات کہنی ہے. لیکن میں آپ کو سعدیہ یہ بتا دوں کہ آپ جتنے بھی یہ لوگ ہیں, جو کچھ ان کی بات تو خیر نہیں کر رہا, ہمارے ملک صاحب یا کامل بھائی, یہ تو ہمارے لیے قابل احترام ہے, لیکن وہ لوگ جو انتشار پھیلانے کی بات کر رہے ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ کچھ بھی درست نہیں ہوگا, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں آن ریکارڈ, آنے والے دنوں میں آپ دیکھ لیجیے گا اسی فروری میں کہ کتنی ساری چیزیں درست ہوتی چلی جائیں گی, کہاں پر جو مسائل ہیں وہ بہتر ہوتے چلے جائیں گے, اور یہی عمران خان جو آج ان کو برا لگ رہا ہے کل کتنا اچھا لگے گا. وہی عمران خان اچھا لگنے لگ جائے گا. آغا صاحب, آر یو آلسو دیٹ آپٹیمسٹک جس طریقے سے ڈاکٹر صاحب ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی چیزیں بہتر ہو جائیں گی, یہ خان صاحب رہیں گے بھی, مہنگائی میں بھی کمی آئے گی, عوام کے ایشوز بھی کم ہو جائیں گے, یہ واقعی آپ کو لگ رہا ہے کوئی کیمپین ہے اس حکومت کے خلاف اور وزیر اعظم عمران خان کے خلاف جو انتشار پھیلانے کی اور افراتفری پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب تو بہت آپٹیمسٹک آج مجھے لگے, مجھے خوشی ہوئی, تھوڑا ہمارے دیکھنے والے لوگوں کا بھی خون بڑھ گیا ہوگا کہ واقعی ایسے ہو جائے. عامر لیاقت ہماری طرح آپٹیمسٹک ہیں اور ہم بھی ہمیشہ اچھے کی امید لگاتے ہیں, لیکن جو باتیں عامر لیاقت نے میرے چھوٹے بھائی نے کی ہیں, یہ ساری باتیں جو ہیں اسی طریقے سے عمران خان صاحب کو سمجھا دیں کہ بات چیت ہی ایک ایسا طریقہ ہوتا ہے کہ جس کے ذریعے مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے. اور یہی ہمارا معاہدہ ان کے ساتھ جو الیکشن سے قبل ہوا تھا. ایک ہی پارٹی تھی ہماری پاکستان مسلم لیگ جس کے ساتھ الیکشن سے قبل معاہدہ ہوا, باقی سب کا اتحاد جو ہے وہ الیکشن کے بعد ہوا. اور ہمارا جو معاہدہ تھا اس کی پہلی شک یہ تھی کہ مشاورت کا عمل جو ہے وہ تسلسل کے ساتھ ہوگا اور ڈے ٹو ڈے ایشوز کے اوپر ہوگا, اور جو فیصلے ہوں گے اس کے اوپر عمل درآمد حکومت کی ذمہ داری ہوگی. دوسری شک جو تھی وہ یہ تھی کہ پالیسی میکنگ کے اندر ہمارا ان پٹ شامل ہوگا, یعنی ہماری مشاورت سے پالیسیاں بنے گی. آج میری جان آپ سنیں کہ کیا ہوا اس طریقے سے. یہ جو پہلی 2 شکیں ہیں اس سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ ڈیلی ملاقاتیں ہوں گی, مشاورت ہوگی اور ڈے ٹو ڈے ایشوز کے اوپر فیصلے کیے جائیں گے, مل بیٹھ کے سوچ بچار کیا جائے گا, اور ہماری زیرک قیادت کے مشورے سے ان کے حل نکالے جائیں گے. یعنی وہ مشاورت کرنے والی کمیٹی میں پھر میرے خیال سے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کو شامل کر دیں. آپ نے کہا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں اصل طریقہ بھی یہی ہے کہ مشاورت ہوتی ہے, بات چیت ہوتی ہے, اور پھر ملک صاحب کو بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جوس شوس پلائیں گے اور ان کا احتجاج بھی ختم ہو جائے گا. لاسٹ کامنٹ ملک صاحب, اف یو وانٹ ٹو ایڈ سم تھنگ. سعدیہ ایک بات سن لیں, یعنی اس معاہدے کے اوپر اتنا عمل ہوا کہ 18 ماہ میں صرف 3 ملاقاتیں ہوئیں. ہماری قیادت, وہ قیادت جس نے ڈیلیور کیا ہوا ہے, یہ ساری مہنگائی, یہ بے روزگاری, یہ ساری میں صرف ہوئی ہیں. اوکے جی ملک صاحب, میں صرف اتنا کہوں گا کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے شروع میں اتمام حجت کا کہا, اسی طرح میں کہہ رہا ہوں کہ شریعت بھی حاکم وقت کی ہوتی ہے. آپ قائم کر لیں جیسے ہی کرنا چاہتے ہیں, اگر تو آپ نے اس میں یہی حیجان رکھنا ہے جو آج ہے. بہت شکریہ ملک احمد خان صاحب, کامل علی, آپ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے.
That's all for tonight. I'll see you tomorrow inshallah. اجازت دیجیے. خدا حافظ.